मुझे आप लोगों का भी एहसास है कि आप ठंड में बैठे हुए हैं। मेरे हाथ में ये पर्ची है जिसमें मेरे तहरीक इंसाफ के धीरकोट सतिया के गयूर कारकुनान, रहनुमाओं और लोगों का नाम लिखा हुआ है। मुझे वो दिन याद आ गया। मैं नाम तो नहीं लूंगा क्योंकि यहाँ पे टाइम कम है। जब 2018 में मेजर लतासिब सत्ती साहब को इमरान खान साहब ने टिकट दिया, वो मरी की सरजमीन पे आया करते थे, मैं उनके साथ हुआ करता था और ऐसे ही मेरे हाथ में एक रुक्का होता था और मैं उसके ऊपर मरी के लोगों का नाम लिख के मेजर साहब को दिया करता था और मेजर साहब भी उसके ऊपर से देख देख के पढ़ा करते थे। और इसी तरह मेजर लतासिब सत्ती साहब का नाम लोगों के मुंह के ऊपर नहीं चढ़ा करता था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुर्शिद, हमारे कायद इमरान खान का ये करामतों में से एक करामत है कि वो जिसके ऊपर हाथ रखा करते हैं, आज आप के सामने है कि मेजर लतासिब सत्ती साहब मौजूद भी नहीं है, लेकिन अल्लाह पाक उन्हें इज्जतों से नवाज रहा है क्योंकि इमरान खान ने उनके ऊपर एतमाद किया और मेजर लतासिब सत्ती साहब ने अवाम के एतमाद के ऊपर पूरा उतरते हुए और हमारे नुमाइंदगान ने जो काम करवाए, आज अवाम के दिलों में मोहब्बत डालने वाला अल्लाह है और इन लोगों को मौका देने वाला इमरान खान है। और वही इमरान खान ने आज मेरे ऊपर एतमाद किया है। इंशाअल्लाह उल अजीज अपने कायदीन के नक्शे कदम पे चलते हुए, 2 कदम आगे चलते हुए, न सिर्फ अपने कायद को इंशाअल्लाह कभी मायूस नहीं करेंगे, बल्कि आपको भी ना उम्मीद करेंगे और ना आपको कभी मायूस नहीं करेंगे। 2 कदम इनसे आगे चल के इंशाअल्लाह उल अजीज आपके काम भी करेंगे और इंशाअल्लाह उल अजीज परफॉर्म भी करेंगे। इसके बाद मैं बिलखुसूस आपको ये यकीन दिलाना चाहता हूं कि मेजर लतासिब सत्ती साहब को जब 2018 में नामजद किया गया, वो मरी की सरजमीन पे आए, हमने एक नारा लगाया था कि हमें बरादरियों में मत उलझाया जाए, हमें छोटी तहसील और बड़ी तहसील में मत उलझाया जाए। हमें ये नारे देकर ये सरमायादार हमेशा अपने घर का फायदा कर जाते हैं, हमेशा अपने घर को प्रमोट कर जाते हैं। हमें ये बरादरियों की नापाक साजिश में उलझाकर खुद अपने मफादात का तहफ्फुज करते हैं। आज मैं आपके सामने अहलियाने मरी की तरफ से ऐलान करता हूं, इंशाअल्लाह उल अजीज 2018 में भी हमने ये तंबी और कुर्ता और की सियासत को खत्म किया था। इंशाअल्लाह जितनी वोट मेजर लतासिब सत्ती साहब ने 2018 में ली थी, इंशाअल्लाह मरी की गयूर अवाम उससे ज्यादा वोट मेजर लतासिब सत्ती साहब को दे के भेजेगी। और मैं आपसे भी ये तवक्को करता हूं कि ना मैं ज़ैनुल आबदीन हूं और ना मेजर लतासिब सत्ती साहब मेजर लतासिब हैं, बल्कि हम दोनों इमरान खान हैं। और ये जो आपके सामने है कि हमारे इंतखाबी निशान छीन लिए गए, इंतखाबी निशान छीनने के बाद हमारे ऊपर जमीन तंग कर दी गई। आज मैं अगर यहाँ आपके सामने हूँ, अपनी जान के रिस्क के ऊपर हूँ, मुझे भी बड़ी मुश्किलात का सामना है, लेकिन अगर ये इतना सब कुछ करने के बाद आपके सामने मेजर लतासिब सत्ती का जो इंतखाबी निशान वायलन है और मेरा इंतखाबी निशान जो नलका है, आपने इस इंतखाबी निशान को हर गली मोहल्ले में इतना प्रमोट करना है कि जिन्होंने हमसे बल्ला छीना उनके ख्वाब में वायलन और नलका ऐसे घूमे कि वो बल्ला भी भूल जाए। हमारे करने का काम ये है। बाकी आप लोगों से ये भी गुजारिश करूंगा कि यहाँ हमारे मुखालफिन भी हैं, हमारी उनके साथ रिश्तेदारियां भी है, भाईचारा भी है। मैं आज उनको दावत फिक्र देता हूं। मुझे पता है कोटली सतिया के हमारे जो नून लीग के दोस्त थे, उन्होंने 2018 में ये कहा था कि हमें एक सीट दी जाए, हमें मरीन के अंदर 2 सीटें दे दी जाती हैं, और उन्होंने नाराजगी का इजहार किया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह उनकी क़यादत ने उनकी बात को सुनते हुए न सिर्फ मरी बल्कि कोटली सतिया और मरी दोनों से सीट खींचकर कहूटा के किसी बंदे को कोटली सतिया में लाके सीट के दे दी। कोटली सतिया के लोगों के साथ इन बड़ी सियासी जमातों का ये जो नारवा सलूक है, ये हमें नजर आ रहा है। लेकिन मैं इसके साथ साथ खुशी का इजहार भी करता हूं
اور فخر کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ ہمارے قائد نے اور تحریک انصاف نے ہمیشہ کوٹلی ستیا کو نمائندگی دی، اور اس دفعہ کوٹلی ستیا کو ایم این اے کی یہ سیٹ دے کر، یہ پگ دے کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ تحریک انصاف نہ برادریوں میں پڑھنے والی ہے، نہ چھوٹی تحصیلوں میں پڑھنے والی ہے، نہ بڑی تحصیلوں میں پڑھنے والی ہے، یہ نظریاتی جماعت ہے اور نظریات کے سارے انشاءاللہ آگے آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے نوجوان دوستوں کو اور بالخصوص اپنے مخالفین کو بڑی آسانی کر گئے، اب ٹائم کی بھی قلت ہوتی ہے، مختلف جماعتوں کے نام لینے کے بجائے ہمیں ایک ہی لفظ بول دیتے ہیں، پی ڈی ایم۔ یہ جو اپنے پی ڈی ایم کے دوست ہیں ان کو کہنا چاہتا ہوں، لوگوں کی پراڈو کے سامنے ناچنے کے نعرے لگانے سے، ان سرمایہ داروں کے آگے کھڑے ہو کر ان کے نعرے لگانے سے اگر ترقی ملتی ہوتی تو تمہاری جماعتوں میں آج تک تمہیں مل چکی ہوتی، آج آپ کو عزت دے دی گئی ہوتی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ 25-25 سال سے آپ نے پی ڈی ایم کے ساتھ وفاداری کر کے دیکھ لی، بدلے میں آپ کی تحصیل کو ایک سیٹ تک نہ دی گئی۔ آج میں آپ کو دعوت فکر دیتا ہوں، مجھے دیکھیے، ہر سیاسی کارکن کو کہتا ہوں کہ میں ایک نوجوان ہوں، میرا کوئی بہت بڑا پس منظر بھی نہیں ہے۔ آج مجھے تحریک انصاف نے میرے اوپر اعتماد کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ تحریک انصاف ہی وہ جماعت ہے جس کے اندر نوجوانوں کا مستقبل ہے، نہ یہ کوئی راجا ہے، نہ یہ کوئی مہاراجا ہے، نہ یہ کوئی سرمایہ دار ہے، نہ کوئی سردار ہے، یہاں پہ صرف اور صرف عمران خان ہے اور اس کا نظریہ ہے۔ آخر میں سردی بھی ہے، میجر صاحب نے خطاب کرنا ہے، میں صرف آپ سے گزارش کرتا ہوں، انتہائی مہم ہماری آپ کے سامنے ہے، ظلم اس کی انتہا ہو چکی ہے، لیکن عمران خان صاحب نے جیل کے اندر سے رہتے ہوئے اگر یہ لڑائی لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، پریشانیاں، مصائب اور آلام کے باوجود وہ میرے اور آپ کے لیے کھڑے ہیں، تو ہمارا بھی کام بنتا ہے کہ ان پریشانیوں کے باوجود، تکالیف کے باوجود، ہم عمران خان کے ساتھ وفاداری کرتے ہوئے اس مشکل وقت میں کھڑے ہوں، کیونکہ میرے اللہ کا وعدہ ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، اور انشاءاللہ آسانی آنے والی ہے، لیکن کرنے کا کام یہ ہے کہ شاید آج کے بعد میں آپ کے پاس نہ آ سکوں، شاید میجر لطاسب ستی صاحب یا ان کا کوئی نمائندہ نہ آ سکے، لیکن عمران خان صاحب نے جو انصاف کا علم ہمارے ہاتھ میں دیا ہے، آج اس مجمع میں موجود میں اپنے تمام بزرگوں، بھائیوں، دوستوں کے سپرد وہ علم کر کے چلا جا رہا ہوں۔ یہ علم آج کے بعد آپ کے ہاتھ میں ایمانتاً ہے، آپ نے یہ علم اٹھانا ہے، گلی گلی محلے محلے جانا ہے، عمران خان کا پیغام سنانا ہے، اور وائلن کے اوپر اور نلکے کے اوپر 8 فروری کو مہر لگا کر ان ظالموں سے حساب لینا ہے، اور یہی حساب کا دن ہوگا۔ آپ نے لوگوں کو موبلائز کرنا ہے۔ کون کون یہ وعدہ کرتا ہے کہ آج کے دن کے بعد وہ یہ نہیں سمجھے گا کہ میجر لطاسب ستی اور ذہن کہیں اور ہیں، وہ خود میجر لطاسب اور ذہن بن کر کون کون لوگوں کے پاس جائے گا؟ آپ لوگوں کے اندر میں نے ویسے بھی ہمیشہ آخر میں یہ بات کہہ کے اجازت چاہوں گا کہ میں کوٹلی ستیا کے لوگوں سے ہمیشہ ہی بہت متاثر رہا ہوں۔ اکثر میں عمر ستی صاحب، خضر صاحب، ان دوستوں سے، صفدر زمان صاحب سے یہ کہتا رہتا ہوتا ہوں کہ مجھے کوٹلی ستیا کے لوگوں سے اس لیے بھی بہت پیار ہے کہ میں نے جب بھی دیکھا بنا سوچے سمجھے ہمیشہ ظالم کے مقابلے میں آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کبھی ماجد ستی کا کیس ہو، کوئی ٹول ٹیکس کی تحریک ہو، کبھی انہوں نے نہیں دیکھا کہ ظلم کرنے والا کون ہے اور کیا کس کے اوپر جا رہا ہے، ہمیشہ ظالم کے سامنے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور قربانیاں پیش کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ آپ کی اسی جو روایت ہے، مجھے امید ہے آپ اس کو زندہ کرتے ہوئے اس ظلم کے خلاف بھی کھڑے ہوں گے، اور انشاءاللہ العزیز اپنے نمائندگان کو کامیاب کر کے عمران خان کو کامیاب کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔